बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद पाक मोहसिन इंसानियत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक खुशहाल और पुरअमन मुआशरे की तश्कील के लिए अपने और दूसरों के हकूक़ का ख्याल रखा करें। पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल दिन ब दिन जो है वो गंभीर से गंभीर तर होती चली जा रही है। वो लोग जो एक पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और पाकिस्तान की शहरियत का हक रखते हैं और शहरी हैं, उनके लिए पाकिस्तान की सरजमीन आहिस्ता आहिस्ता तंग होती चली जा रही है। दिन ब दिन देखें तो कोई ना कोई नई एक चीज़ निकलती है, एक ऐसी आइन की पामाली नज़र आती है। बाशऊर लोग हैं, ज़ी शऊर नौजवान है और उसको पता है कि आजकल हो क्या रहा है। मीडिया अपनी जो है वो रवश पे कायम, मीडिया को पैसे चाहिए, बिज़नेस एक बंदे का होता रहे, ज़ाती शख्सियत और अपने एक ज़ाती मफाद के लिए मुल्की मफाद और जो इज्तमाई मफाद है उसको हम जो है वो इग्नोर करते चले जा रहे हैं। अलमिया ये होता चला जा रहा है कि इंसान फ्रस्ट्रेशन की इस हद तक चला गया है कि उसको बीमारियां जो हैं वो लाहक होनी शुरू हो गई हैं। इंसान अपने आप से बेजार होना शुरू हो गया है। कौन क्या है, कौन किधर है, इससे किसी को गर्ज नहीं है। मुझे क्या चाहिए, मुझे ये पता है। मुझे मेरे घर में सुकून चाहिए, मुझे मेरे घर में राशन चाहिए, मुझे मेरे घर में 2 वक्त की रोटी चाहिए, मुझे मेरे बच्चों के लिए अच्छा मुस्तकबिल चाहिए। सिसकती माँओं के आंसू, ठंडे चूल्हे और ये वो सारी चीज़ें हैं जो दिल दहला रही हैं। बहुत सारे मुआशरती इक़्तिदार की धज्जियाँ उड़ा देने वाले अमल हमने किए। हमारे रहनुमा जिनके हम फॉलोअर हैं, हमारे वो लोग जो हमारे आइडियल हैं, उन्होंने हमारी जो तश्कील नौ करनी शुरू कर दी है, वो एक ऐसे मुआशरे की करनी शुरू कर दी है जैसे जंगल का कानून हो, कबीले हों, हर किसी के अपने एक हाथ में डंडा हो, हर किसी के पास अपना एक सिंबल हो। किसी ने जो है वो सींग पकड़ा हुआ है, किसी का सिंबल हाथी का दांत है, किसी का सिंबल जो है वो ज़ेब्रे के जो है वो रंग है, किसी का सिंबल जो है वो बारहसिंगा के जो है वो सींग हैं। तो अपने अपने कबीले, अपने अपने ट्राइब, वो पुराना दौर, वो सिलसिला जो शुरू कर दिया है। किसी को चाहिए शेर एक बारी फेर, कोई जो है मुर्दा दोबारा जिंदा हो जाए और वो जिंदा ही रहे, कभी ना जाए। किसी को चाहिए कि नहीं आप आ जाओ। कोई किस चीज़ पे बैठा, कोई किस चीज़ के बैठा। फिक्र किसी को नहीं तो इंसानियत की नहीं, फिक्र किसी को नहीं तो माशरे की नहीं, फिक्र किसी को नहीं तो बिलखते बच्चों की नहीं, फिक्र किसी को नहीं तो एक अवामी मनसूबों की नहीं, किसी की सेहत की नहीं। बच्चे जो हैं वो जलील ख्वार होते चले जा रहे हैं। अजीब सी एक कंडीशन चलती जा रही है। नौजवान मेरे साथ बैठते हैं, अक्सर उनसे हम बात करते हैं, जो मास्टर कर रहे हैं, बीएस कर रहे हैं, एमएससी कर रहे हैं, वो लोग परेशान हैं। हम क्या करें, हम पढ़ क्या रहे हैं और देख क्या रहे हैं। जो हमने थ्योरी पढ़ी वो क्या है, जो प्रैक्टिकल लाइफ है वो क्या है। हम जो एक खुशहाल मुआशरे को पढ़ के आए वो क्या चीज़ है और हम क्या चीज़ है। उलूम शरिया के लोग मेरे साथ बैठे, दोस्त बैठे, उनसे जब बात हुई तो कहते हैं हमने जो दीन पढ़ा, जो दीन हमें सिखाया जा रहा है, उसमें करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से जो हमें सबक मिलता है, जो सहाबा करम रिज़वानुल्लाह अजमईन की जो पैरवी करने से जो हमें सबक मिलता है, जो तबा ताबईन ने किया, जो उलमा ने किया, फुक़हा ने किया, और एक खूबसूरत पुरअमन इस्लामी मुआशरे का जो वजूद था वो क्या था, और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान आज क्या है, किधर जा रहे हैं हम। ये वो अजीब सी तलखियाँ, अजीब से सवालात जिनके जवाबात ढूंढना मुश्किल, और हर रोज़ एक नई मुसीबत, एक नई परेशानी, एक नई अजीब सी चीज़ें चलती चली आ रही हैं। हक लेना पड़ता है। मुझे याद आती हैं वो चीज़ें, मुझे फिर वो आता है याद वो मर्द, मुझे याद आता है वो शेख, मुझे याद आता है वो मुरब्बी, मुझे याद आता है वो रहनुमा, मुझे याद आ जाते हैं वो शेखुल इस्लाम, जिन्होंने कहा था कि सुन लो मेरी बात, जिन्होंने कहा था कि आओ मैं तुम्हें बताता हूँ तुम्हारा हक क्या है, जिन्होंने झंझोड़ा था हमारे ज़मीरों को, जिन्होंने कहा था कि जागो ख्वाब गफलत से, ये नींद तुम्हें मार देगी, तुम्हारे बच्चों को मार देगी, तुम्हारे बच्चों का मुस्तकबिल, तुम्हारी आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल तैयारी कर देगी। लेकिन ख्वाब गफलत से हम ना जागे। हमने कहा कि नहीं, महज ये एजेंडा है, ये पत्नी कहाँ से आया, कौन लेकर आया। खुदा का खौफ तो कुछ ये होना चाहिए था कि ये एजेंडा वो एजेंडा था जो सियासत नहीं, रियासत बचाओ का एजेंडा था। खुदा का खौफ ये होना चाहिए था कि उन्होंने ये कहा कि अवाम है पाकिस्तान, अपने हकूक़ के लिए उठो, लेकिन हम ना उठे। आपको पता होगा डॉक्टर ताहिरुल कादरी, वो आए, उन्होंने आपको कहा वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं है, वो पूरी उम्मत का काम कर रहे हैं। उनकी तसानीफ देखें, उनके लेक्चर देखें, दुनिया में मराकुज़ुल इल्म देखें, मिनहाजुल कुरान को, मुराजुल कुरान की वसअत देखें, बादियो नज़र कि क्या है, वो क्या काम कर रहे हैं इसको देखें। उनको फिक्र है इस उम्मत की, उनको फिक्र है इंसानियत की। उन्होंने इंसानियत के लिए काम किया, फ़रोग़ अमन के लिए काम किया, मुसावात के लिए काम किया, रवादारी के लिए काम किया, बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के लिए काम किया। वो एक शख्स सब कुछ कर रहा है, पूरी दुनिया में उसके मराकज़ हैं। अगर आज मैं ये कहूँ, किसी ज़माने में लोग कहते थे
کہ بڑی بڑی جو سلطنتیں ہوتی تھیں ان کی سلطنتوں کے اوپر سورج جو ہے وہ کبھی غروب نہیں ہوتا تھا، وہ کبھی تاریکی میں سلطنت نہیں آتی تھی۔ آج وہ اگر کسی ایک جگہ پہ یہ چیز سیٹ ہوتی ہے، یہ محاورہ اگر فٹ آتا ہے تو وہ منہاج القرآن انٹرنیشنل ہے۔ آپ منہاج القرآن کو دیکھیں تو منہاج القرآن کی جو امپائر ہے، جو اس کی سلطنت ہے، اس کے اوپر سورج غروب نہیں ہوتا، اور وہ شیخ الاسلام اتنی بڑی سلطنت کے مالک فقط اس پاکستان کے لیے آئے، اور پاکستانیوں کو کہا کہ کیوں مغلوب ہو، کیوں رو رہے ہو، اٹھو، اپنا حق لینے کے لیے تمہیں نکلنا پڑے گا۔ لیکن نہیں مانے، ہم بھگت رہے ہیں نا، بھگتے رہیں گے۔ آج بھی شعور کی ضرورت ہے۔ سنا تھا ہم نے، پڑھا تھا ہم نے بنی اسرائیل کیا ہے، لیکن بنی اسرائیل کیسی ہوگی آج نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کی عوام کو جب ہم دیکھتے ہیں تو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ بنی اسرائیل جو ہے ایسی ہوگی کہ اے نبی تو اپنا کام کر، تو خود کر، تو جان، تیرا خدا جانے، ہم جو کر رہے ہیں، اگر تو سچا ہے تو کرتا جانا، تیرا خدا تیری مدد کرے۔ تو بنی اسرائیل نے یہ کہا تھا۔ آج ہم بھی کہتے ہیں مسلح پہ بیٹھے ہیں، اگر کوئی سٹرگل کر رہا ہے، کوئی باہر نکل رہا ہے، کوئی پاکستان کی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے، تو پھر پتہ کیا کہتے ہیں؟ اللہ ان کو کامیاب کرے، وہ سرخرو ہو کے واپس نکلے۔ ہم بیٹھے ہیں بس باتیں کر رہے ہیں، سنا رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اور کہتے ہیں، کچھ بھی نہیں کرتے۔ ایسی ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمیں ایک دن لے ڈوبیں گی۔ پاکستان کے لیے یہ کہنا کافی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ بنا ہے، یہ کبھی تباہ نہیں ہوگا۔ کس نے کہا؟ 71 میں یہ 2 لخت کیوں ہو گیا؟ اس لیے ہوا کہ صرف یہی غلط فہمی ہمیں لے کے ڈوب گئی۔ حق کے لیے نہیں نکلو گے، حق کی آواز کے لیے نہیں نکلو گے تو پھر ایسے ہی ہوگا۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہم ہیں تو جیسے ہے، وہ کون سی آیت ہے کریمہ ہے؟ امر بالمعروف ونہی عن المنکر۔ ہاں، وہ اگر وہ بات ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ اس میں ایک حدیث بھی ہے نا، وہ کیا کہتے ہیں کہ اگر آپ طاقت نہیں رکھتے تو پھر زبان سے روکو۔ بالکل ایسے، پھر زبان سے نہیں روک سکتے، پھر دل میں برا مانو، دل میں برا مانو۔ ہم تو اب دل میں برا ماننے والی بات بھی نہیں چلے گی۔ تو ہے پاکستان، ہے پاکستانی قوم، اپنے لیے ضرور نکلو۔ آج نہیں نکلو گے تو پھر وہی بات ہے، ڈاکٹر طاہر القادری والی بات ہے۔ بے شک نہ مانو، بے شک نہ مانو، بے شک نہ مانو، لیکن ڈاکٹر طاہر القادری صاحب والی وہ بات ہے، شیخ الاسلام والی وہ بات ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ نکلو، آپ سے حق چھین لیا جائے گا، آپ کے احتجاج کا آپ سے حق چھین لیا جائے گا، آپ کی بنیادی ضروریات کا آپ سے حق چھین لیا جائے گا، آپ کے جینے کا۔ نکلو، نہیں کوئی نکلا۔ آج آپ کے سامنے وہ ساری چیزیں آئی ہیں، اور انہوں نے دوبارہ بول کے یہ کہا تھا، طاہر القادری دوبارہ آپ کو نہیں ملے گا۔ اس ظالم جابر اور نظام کے خلاف جو اگر مؤثر اور ایک با کردار آواز تھی، وہ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری تھی، اور وہ ختم ہوگی۔ آج پھر آپ کو موقع ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے، نکلو اس نظام کے خلاف۔ آج سارے اکٹھے ہیں، ایک جگہ پہ کھڑے ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، نکلو۔ پھر آپ کو عمران خان اب نظر آ رہا ہے، عمران خان کے ساتھ نکلو، پاکستان کے لیے نکلو، اور پاکستان بچانے کے لیے نکلو۔ موقع قوموں کو بار بار نہیں ملتا، آپ کو موقع ہے، ملا ہے، موقع سے فائدہ اٹھاؤ، نکلو، اپنی آزادی کے لیے نکلو۔ اور یہ جو اس کے اوپر میں ویڈیو بنا رہا ہوں، میں بتاؤں گا آپ کو کہ جیل بھرو تحریکیں جو چلیں ان سے کیا ہوا۔ ایک چھوٹی سی مثال دیتے ہو آپ کو چلوں کہ بے نظیر بھٹو کی حکومت جو تھی نا، وہ اسی جیل بھرو تحریک سے ہی شروع ہوئی تھی، اور وہ پرائم منسٹر بنی تھی۔ اور کوئی بھی جیل بھرو تحریک ایسی نہیں تھی جس میں لیڈرشپ جو ہے وہ آگے گئی ہو، صرف کارکن جاتے تھے۔ میں آج آپ کو بتاؤں کہ 200 کارکن جو لاہور میں سے گئے، ان میں ان کے جنرل سیکرٹری، وائس چیئرمین اور سینیٹر اور بڑے ہائی لیول کے لیڈر جو تھے، انہوں نے اس قوم کے لیے اپنی گرفتاری جیل بھرو تحریک کا آغاز کیا ہے۔ اپنی آزادی کے لیے نکلو، اور اپنے آپ کے لیے نکلو، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے نکلو، پاکستان کی بقا کے لیے نکلو، اور کھڑے ہو جاؤ اپنے حق کے لیے، سچ کی آواز کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ۔ کل کون ہوگا کون نہیں، کس وقت ہمیں مرنا ہے، یہ کسی کو پتہ نہیں۔ جیتا وہی ہے ساری زندگی، رہتا وہی ہے، تابندہ وہی ہوتا ہے جو حق کے ساتھ رہتا ہے اور جو کسی کے لیے کچھ کر جاتا ہے۔ اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ مجھے دے اجازت، السلام علیکم۔